स्टॉक मार्केट में आने के बाद हर इंसान की तीन ही ख्वाहिशें होती हैं, लेकिन जो शख्स रोजाना स्क्रीन देखता है उसकी ये तीन ख्वाहिशात कभी भी पूरी नहीं होती, क्योंकि रोजाना स्क्रीन देखने वाला महंगा खरीदता है और सस्ता बेचता है, जबकि स्क्रीन ना देखने वाला सस्ता खरीदता है और महंगा बेचता है। मैं तो अपनी स्क्रीन वीक में सिर्फ एक बार ही देखती हूँ। आप लोग कितनी बार देखते हैं? कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं नादिया अनवर और आप देख रहे हैं पाकिस्तान शेयर मार्केट अपडेट न्यूज़पेपर रिव्यू। सुबह बखैर नाज़रीन, आज मंडे है, वीक का स्टार्ट खूबसूरत सुबह के साथ। जी हाँ, बिल्कुल। और आज के न्यूज़ का आगाज़ करेंगे सबसे पहले हमारे एक्सपर्ट्स की कमेंट्री के साथ। जी हाँ, सबसे पहले हमारे और आपके हम सबके बहुत ही प्यारे इकबाल डैडी सर की कमेंट्री थी। उनका कहना यही था कि इस वक्त मार्केट जो है काफ़ी रूम है मार्केट में, और आगे काफ़ी मार्केट अच्छी लग रही है, क्योंकि जो हुकूमत है वो बहुत अच्छा काम कर रही है। साथ ही साथ जो है उन्होंने ये क्रेडिट जो है हमारी फ़ौज को भी दिया है कि उनकी तरफ से भी बहुत अच्छा एक डिसीजन मेकिंग हो रहा है, जिसकी वजह से जो है इकॉनमी बूस्ट हो रही है, जिसका इम्पैक्ट जो है ऑब्वियसली मार्केट की तरफ आ रहा है। और मार्केट में इस वक्त प्रॉफिट टेकिंग है, लेकिन ये कि यही है कि जो है डिप पे मौका मिले तो हमने जो है बाय करना है। और टाइमली जो है प्रॉफिट टेकिंग जब एक अप पे जाता है कोई भी स्क्रिप्ट, तो उसमें आपने प्रॉफिट टेकिंग करनी है। और आगे का मोमेंटम तो वैसे ही बुलिश है। और साथ ही साथ उन्होंने यही कहा कि इस वक्त जो रिजल्ट्स आएंगे उसके बाद जो है मार्केट और ज़्यादा जो है क्लियर होगी और ज़्यादा जो है उसमें बुलिश मोमेंटम होगा। इसी के साथ ही साथ जो हमारे दूसरे एक्सपर्ट हैं वैद हाशमी साहब, उन्होंने भी यही कहा कि जो प्रॉफिटिंग आई मार्केट में, जो कि मेन सेक्टर्स में थी, ऑयल एंड गैस हो गया और सीमेंट्स हो गया, जिस तरह के मेन सेक्टर्स में प्रॉफिट टेकिंग आई है वो एक्सपेक्टेड था ऑब्वियसली, क्योंकि मार्केट इतनी बढ़ चुकी थी, तो ये प्रॉफिट टेकिंग तो आनी थी। और जो है रिजल्ट सीज़न का वेट है कि रिजल्ट्स आते हैं तो जो है मार्केट इस चीज़ को बहुत ज़्यादा सेलिब्रेट करेगी, और उस टाइम पे जो है मार्केट और जो है एक नए तरीके से जो है मार्केट का जो है वो बुलिश मोमेंटम होगा। अच्छा जी, हमारे जो थर्ड एक्सपर्ट हैं अली नजीब साहब, उनका भी यही कहना था कि मार्केट का जो इस वक्त बहुत ज़्यादा वॉलेटाइल सेशन हम देख रहे हैं और एक प्रॉफिट टेकिंग मार्केट में है, जो कि एज एक्सपेक्टेड है। और इसकी ये एक ज़रूरी भी था, और जो है लेकिन उसके अलावा अगर हम बात करें इकॉनमी की तरफ, मैक्रो इकॉनमी, तो उसमें जो रेमिटेंसेस के जो ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के जो रेमिटेंसेस के नंबर आए हैं वो काफ़ी अच्छे हैं और आगे भी काफ़ी हेल्दी रहेंगे। और इसके साथ ही साथ जो है बैंकिंग सेक्टर की बात करें तो जी एशिया पैसिफिक के जितने भी बैंकिंग सेक्टर्स हैं उसमें जो है पाकिस्तान की बैंक्स का बहुत ही एक स्ट्रॉन्ग विजन जो है वो पेश किया गया है, विच इज़ वेरी गुड। और इसके साथ ही साथ जो है यही कहा है कि अभी आगे स्टांस जो है वो पॉजिटिव ही है मार्केट का। और जो है यही है कि डिप पे आपने बाय करना है, और जब आपको प्रॉफिट टेकिंग का मौका मिले तो वहाँ पे प्रॉफिट भी बुक करना है आपने। और नाज़रीन, इसके साथ ही साथ जो है हमारे जो नेक्स्ट एक्सपर्ट हैं उनका भी यही कहना है कि जो इस वक्त मार्केट है वो थोड़ा-सा जो इस कमिंग वीक में एक कंसोलिडेशन पीरियड में हो सकता है रहे, लेकिन जो है स्टांस वही है, बुलिश है। और जो मार्केट के सेंटिमेंट्स हैं वो स्टिल बुलिश ही उनको लग रहे हैं। और मैं बीच-बीच में जैसे अगर कंसोलिडेशन पीरियड भी है तो ये एक तरीके का मौका होता है इन्वेस्टर्स को कि जो है वो वहाँ पर बाइंग कर सकें। तो ऑल ओवर जो एक हमारे एक्सपर्ट्स की जो राय थी वो यही है कि इस वक्त आप लोगों की जो स्ट्रैटेजी होनी चाहिए वो यही होनी चाहिए कि इस वक्त जो है आपने टाइमली प्रॉफिट भी बुक करना है। और जो है अगर आपको कोई डिप पे बाय करना है, बाइंग रेंज आप लोगों ने बड़ा जो है देख समझ के करना है। अब इसके साथ ही साथ जो है ट्रेंड स्टॉक्स और मोस्ट डिविडेंड यील्ड स्टॉक्स वगैरह के हवाले से हम बात करते हैं।
تو جی اسٹاک ان ٹرینڈز میں ہیں ایف ایف ایل، پی آئی بی ٹی ایل، پی ٹی سی، ایس کال اور پاکڑی۔ ٹاپ اوور سولڈ اسٹاکس میں ہیں پی ایس ای ایل، ڈی ایچ پی ایل، ایف ایم ایل، ڈال اور پی آئی اے۔ ٹاپ اوور باٹ اسٹاکس میں ہیں ہیلیون، ڈی ڈبلیو ای، اے آئی سی ایل، جے وی ڈی سی، ایم سی بی۔ اور ٹاپ 5 ڈویڈنڈ ایلڈ اسٹاکس میں ہیں ٹیپکو، ایس سی، بی پی ایل، ایل سی آئی اور پول اور ایف ٹی ایل۔ ناظرین اب چلتے ہیں کچھ نیوز کی طرف۔ سب سے پہلے ہم بات کریں گے حکومت نے مالی سال 2026-27 کے بجٹ پر ایف بی آر فیلڈ فارمیشنز کے بعد اب کاروباری برادری یعنی کہ جو بزنس کمیونٹی ہے اس پہ بھی تجویز جو ہے ان کی بھی تجویز جو ہے وہ طلب کر لی گئی ہے۔ اور اس کے ساتھ ہی ساتھ جو ہے اگر ہم بات کریں مالی سال 2025 میں بڑے سرکاری اداروں کے نقصانات میں 300% اضافہ ہوا ہے۔ اور اگر ہم بات کریں اپنے قومی خزانے کو 123 ارب روپے کا نقصان پہنچا ہے۔ سب سے زیادہ جو خسارہ ہوا ہے وہ این ایچ اے یعنی کہ 153 ارب کا رہا، جبکہ دیگر بڑے خسارے والے ادارے میں کوئٹہ، سکر، پشاور الیکٹرک اور پاکستان ریلوے اور اسٹیل مل شامل ہیں۔ سرکاری اداروں کی مجموعی آمدن 12.4 ٹریلین رہی، جبکہ منافع میں 13% کمی آئی ہے۔ اس کے علاوہ اب ہم چلتے ہیں اپنی اگلی خبر کی طرف۔ پاکستان سوڈان کو ہتھیار اور جنگی طیارے فراہم کرنے کے لیے 1.5 ارب ڈالر کے ایک معاہدے کے آخری مراحل میں ہے۔ پاکستانی فضائیہ کے ایک سابق اعلیٰ عہدیداران اور 3 دیگر ذرائع نے بتایا ہے کہ پاکستان سوڈان کو اسلحہ اور جیٹ طیارے فراہم کرنے میں 115 ارب ڈالر کے معاہدے کرنے کے قریب ہے۔ یہ معاہدہ سوڈانی فوج کے لیے ایک بڑی تقویت ثابت ہوگا۔ اچھا جی، پاکستان کی ترسیلات زر میں تاریخی بلندی، ملکی معیشت اور عالمی اعتماد میں خوش آئند پیش رفت ہے۔ بیرون ملک مقیم پاکستانیوں کی جانب سے بھیجی جانے والی ریمیٹنسز کا ایک اور ریکارڈ قائم ہو گیا ہے۔ جی ہاں، جو لوگ جو ہے جو بیرون ملک مقیم ہیں اسپیشلی پاکستانی، ان کی طرف سے بھیجی جانے والی ریکارڈ جو ایک اماؤنٹ ہوتی ہے وہ حکومت پر بھرپور اعتماد کی وہ کہتے ہیں نا کہ ایک عکاسی کر رہی ہے۔ اوورسیز پاکستانیوں کے بھرپور اعتماد اور ریکارڈ ترسیلات زر پر مشیر وزیر خزانہ خرم شہزاد نے بتایا کہ بیرون ملک مقیم پاکستانیوں کی جانب سے بھیجی جانے والی ریمیٹنسز دسمبر 2025 میں 3.6 ارب ڈالر سے بھی تجاوز کر گئی ہے۔ اور جو ہے یہ تجاوز کر گئی ہے۔ دسمبر 2025 میں ترسیلات زر 2024 کے 3.1 ارب ڈالر کے مقابلے میں تقریباً 17% زیادہ ہے۔ ایران میں جاری مظاہروں اور ممکنہ امریکی مداخلت کے خدشات کے درمیان ایرانی پارلیمنٹ نے غیر معمولی اجلاس منعقد کیا ہے۔ اجلاس میں امریکی حملے کی صورت میں ایران کے رد عمل میں ملکی سلامتی پر غور کیا گیا ہے۔ وفاقی کابینہ نے ڈیلر کمیشن اور آئل مارکیٹنگ کمپنیوں کے منافع کے مارجن میں اس اضافے کو روک دیا ہے، جس کی منظوری گزشتہ ماہ کے آئل میں اس کی اقتصادی رابطہ کمیٹی نے دی تھی۔ اور جو ہے وزیر اعظم شہباز شریف کی سربراہی میں وفاقی کابینہ نے ای سی سی کی جانب سے منظور شدہ 2.56 روپے فی لیٹر اضافی مراعات کو پیٹرولیم انڈسٹری کے ریٹیل بزنس کے لیے سپلائی چین کی مکمل ڈیجیٹلائزیشن سے مشروط کر دیا ہے۔ یہ تھیں کچھ اہم خبریں، اور اس کے ساتھ ہی ساتھ جو ہے میں لوں گی آپ لوگوں سے اجازت۔ انشاءاللہ آپ لوگوں سے